इसी पर बात कर लेते हैं। ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब वक्त देने के लिए। बताइएगा, पहले पाकिस्तान और सऊदी अरब का ये दिफाई मुआहिदा और अब तुर्की भी इसमें शामिल हो गया है, किस तरह से देख रहे हैं इस तमाम सिचुएशन को अब? हाँ जी, थैंक यू वेरी मच। आई थिंक एक तो ये तारीखी मुआहिदा है और ये शो करता है कि जो के मुस्लिम ममालिक हैं, स्पेशली जो मिडल पावर्स हैं, वो अभी जो रीजनल सिक्योरिटी है उसको खुद मैनेज करेंगे और वो उसमें खुद कफील है। और उसमें पाकिस्तान का आई थिंक जो पिवटल रोल है वो भी सामने आया है, जिस आपने मेंशन किया। पहले पाक सऊदी डिफेंस एग्रीमेंट हुआ, उसके बाद तुर्किया जो है इसमें शामिल हुआ है। तो खित्ते की आप कह रहे हैं 3 बड़ी ताकतें जो हैं इस वक्त इस मुआहदे में आ चुकी हैं और पाकिस्तान का जो इन्फ्लुएंस है, चाहे वो सिक्योरिटी हो, डिप्लोमेटिक हो, वो इस वक्त बे ऑफ बंगाल से लेके मेडिटेरेनियन तक फैल चुका है और ये अनप्रेसिडेंटेड है। और आई थिंक इसमें जो हमारी लीडरशिप है, पॉलिटिकल हो या मिलिट्री, उनका बहुत बड़ा किरदार रहा है। उनकी एक विजन है, उनका हार्ड वर्क है और पाकिस्तानी कौम फिर उनके पीछे खड़ी रही। तो हर लिहाज से आई थिंक दिस इज अ न्यू इरा इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान एंड द रीजन। और सऊदी अरेबिया ने इसको होस्ट किया है बिकॉज उनकी सेंट्रल पोजीशन है और इसमें तुर्किया की जो डिप्लोमेसी और सऊदी अरेबिया का फाइनेंशियल प्रोविस है और पाकिस्तान की मिलिट्री और न्यूक्लियर पावर है। और ये मिलके जब चलेंगे, ये तकरीबन खित्ते को साथ शामिल करके 40 करोड़ अवाम का एक बहुत बड़ा ब्लॉक है जो सामने आ रहा है, जिसको कई लोग मुस्लिम नेटो भी कह रहे हैं और ये आई थिंक हर लिहाज से खुशाइंद। तो वकार हसन साहब, यकीनन जो खित्ते के बदलते हुए सिक्योरिटी चैलेंजेस है उससे मुतालिक अगर हम बात करें तो उसके तनाजुर में पाकिस्तान को एक, आप समझते हैं कि मौसर और मजबूत दिफाई फ्रेमवर्क का हिस्सा बनने का भी मौका मिलेगा? जी 100%, क्योंकि अगर उसकी शुरुआत देखी जाए, और उसके ऊपर थॉट प्रोसेस तो बड़े अच्छे से चल रहा था, मे बी इवन बिफोर जो भारत और पाकिस्तान का टाकरा हुआ। लेकिन लास्ट ईयर जब पाकिस्तान ने भारत के दांत खट्टे किए और खित्ते में एस्टेब्लिश की अपनी मिलिट्री कैपेबिलिटी, उसके बाद आपने देखा चीजें बड़ी तेजी से मूव हुई हैं। तो हर लिहाज से वो फिर इस साल पाकिस्तान का एक डिप्लोमेटिक सक्सेस का साल रहा, जब पीस के लिए एक आई थिंक बड़ी एफर्ट की गई जो अल्लाह की फजल से अभी तक जारी है। और फिर खित्ते में एक एहसास था, अभी आप देखा कुवैत के साथ भी एक डिफेंस एग्रीमेंट हुआ है। तो ये आई थिंक एहसास यही था कि पाकिस्तान शुड बिकम द सेंटर ऑफ दिस न्यू सिक्योरिटी आर्किटेक्चर। इसके अंदर फिर आई एम श्योर जॉइंट प्लेसिंग ऑफ फोर्सेज हो सकती है, मैरीटाइम सिक्योरिटी है, एक्सरसाइजेज हैं, म्यूचुअल वेपन प्रोडक्शन है, स्पेशली मिसाइल्स और ड्रोन की जो है, और उसमें डेफिनेटली इस्लामिक वर्ल्ड के लिए भी एक बहुत बड़ा साई ऑफ रिलीफ है कि वी हैव नाउ अ पावर जो रीजन को लुक आफ्टर कर सकती है। उसके अलावा फिर इकोनॉमिक और आई थिंक सोशल डेवलपमेंट है, फिर ट्रेड सिक्योरिटी है, स्पेशली एनर्जी सिक्योरिटी, जो 2-3 बड़ी आप कह लें आबी गुजरगाहें हैं, चाहे वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ है, चाहे वो बाब अल मंदब है या सुएज कनाल है। और आगे भी इसकी एक्सपेंशन की गुंजाइश है कि मुझे लगता है कि इसमें काफी सारे और ममालिक शामिल होंगे। तो दिस इज आई थिंक अ ह्यूज बिगिनिंग फॉर ऑल ऑफ द रीजन, स्पेशली फॉर पाकिस्तान। ठीक है, वकार हसन साहब साथ ही रहेगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड बाबर अलाउद्दीन साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब वक्त देने के लिए। बताइएगा, अभी जो पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब का ये दिफाई मुआहिदा तय पाया है, कितना इम्पोर्टेंट है ये मुआहिदा इस वक्त जो खित्ते की सूरत हाल है उसके पेश नजर? जी बहुत इम्पोर्टेंट है। इसकी अहमियत का शायद हमें अभी तक खुद भी अंदाजा नहीं हो रहा। ये बहुत बड़ा मुआहिदा है, बहुत बड़ी पेशरफ्त है खित्ते की मजमूई सूरत हाल को देखते हुए, बिलखसूस जो खित्ते की सिक्योरिटी की सूरत हाल उसको देखते हुए। पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया का तो पिछले साल एक दफाई मुआहिदा हमारा तय पाया था दोनों ममालिक के दरमियान में। अभी तुर्किया के इसमें ज्वाइन करना इसकी वसअत को बढ़ाता है और इसकी अहमियत को मजीद बढ़ाता है। ज़ाहिर है तुर्किया एक बड़ा इंपॉर्टेंट मुल्क है इस्लामिक ब्लॉक का। तुर्की दफाई लिहाज से बहुत डेवलप्ड कंट्री है। उसकी जो दफाई फील्ड है, उसकी जो स्पेशली जो उनकी डिफेंस प्रोडक्शन का जो उनके मैं बात कर रहा हूँ, उसमें बहुत जदीद उस खतूत पर इस्तवार है। और सऊदी अरेबिया अदरवाइज हमें पता है कि इस्लामी ममालिक में उसकी बड़ी अहमियत है। सऊदी अरेबिया के पास ज़ाहिर है तेल की दौलत से माला माल मुल्क है। पाकिस्तान के फौज दुनिया की मजबूत तरीन फौज है। तो तीनों मुल्कों की डिस्टिंक्ट किस्म की अपनी अपनी खसूसियात हैं, तीनों की अपनी अपनी स्ट्रेंथ है और इन तीनों का मिलके इस अज़म का इजहार करना कि आपस में दफाई इश्तराकी मुआहिदा जो है ये सिर्फ पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरेबिया के फ़ायदे या मुफाद के लिए नहीं है। ओवरऑल इससे आप देखिएगा खित्ते में कितना इस्तेहकाम आता है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट खित्ता है और हर दूसरे दिन यहाँ पर जो इस तरीके से मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स होती रहती हैं, चाहे वो इसराइल के तनाज़र में हो या एंटी इस्लामिक फोर्सेस के तनाज़र में हो, और कोई ना कोई तलातम बरपा रहता है। मेरा ख्याल ओवरऑल
اس معاہدے سے اس خطے کو بہت فائدہ ہوگا. ادروائز جہاں تک اپنے اپنے دفاع کا تعلق ہے، الحمدللہ پاکستان از کوائٹ کمپیٹنٹ. ہمیں اپنے دفاع کے لیے ہم نے ثابت کیا ہے کہ ہم نہ صرف اس کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں بلکہ دشمن کو پچھلے سے ہم نے منہ توڑ جواب دیا. تو اگر کوئی یہ سمجھتا ہے اور ہمارے دشمن یہ بتانے کی کوشش کریں گے کہ شاید پاکستان نے اپنے ارد گرد کو شیلڈ بنانے کے لیے یہ معاہدہ کیا، الحمدللہ ہمیں کوئی ایسی شیلڈ کی ضرورت نہیں ہے. لیکن سب جانتے ہیں کہ پاکستان اور ترکیہ کا تعلق ابھی تقریباً 1 سینچری سے زیادہ، پاکستان بننے سے پہلے بھی جو برصغیر کے مسلمان ہیں ان کی اور ترکیہ کے مسلمانوں کی آپس میں جو قربت تھی، سب جانتے ہیں تاریخ کے اوراق میں درج ہے. سعودی عربیہ کے ساتھ ہمارے ہمیشہ سے بڑے قریبی روابط رہے ہیں، بٹ اب یہ روابط اور یہ تعلقات بنیادی روایتی سفارتی سٹینڈرڈ سے نکل کے کہیں دور جا چکے ہیں اور اس کا عملی ثبوت دنیا دیکھ رہی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں. تو یہ اس سے ایک چیز اور ثابت ہوتی ہے اس معاہدے سے کہ پاکستان کی اہمیت دنیا کے سامنے ہے. اور دوسری چیز ثابت ہوتی ہے پاکستان کی جو قیادت ہے، فوجی قیادت فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کی اور پرائم منسٹر شہباز شریف کی جو قیادت ہے، اس نے دنیا کو ایک نیا رخ دیا ہے، دنیا کو ایک نئی جہت دی ہے اور ایک نیا میسج دیا ہے کہ اگر آپ اس طریقے سے کوشش سنسیئرٹی سے کریں، آپ کے اندر قابلیت ہو، آپ کام کرنا جانتے ہوں، چاہتے ہوں، تو آپ کو کس طریقے سے کامیابی ملتی ہے. تو میرا خیال ہے آل سیڈ اینڈ ڈن یہ بہت ایک تاریخی معاہدہ بھی ہے اور آگے چل کے اس کے دور اثرات مرتب بھی ہوں گے. ایک روایتی معاہدہ نہیں ہے یہ، اس سے پہلے اس طرح کی مثال بہت کم ملتی ہے اور ہم دیکھیں گے آگے چل کے کہ اس اوور آل اس ارینجمنٹ میں، اس سیکیورٹی ارینجمنٹ میں خطے کے دوسرے ممالک بھی شامل ہوں گے. اٹس اونلی اے میٹر آف ٹائم، کیونکہ جب یہ 3 بڑے ممالک نے اپنے درمیان ایک اس طرح کا دفاعی معاہدہ کیا ہے. اگر ہم مسلم دنیا کی بات کریں تو یہ 3 بڑی طاقتیں ہیں، جیسے کہ آپ نے بھی بتایا کہ مزید بھی ملک ایسے ہیں جو اس میں شامل ہوں گے اور آگے ہوتے رہیں گے. ابھی جو 3 بڑی طاقتیں ہیں، پاکستان، سعودی عرب اور ترکیہ، اس کا اب اتحاد ہوا ہے. عالمی سطح پر اگر ہم بات کریں تو ظاہر ہے پھر فوائد، اگر ہم پاکستان کے فوائد کی بات کریں تو پاکستان کا سفارتی قد بھی اس سے بلند ہوگا اور علاقائی جو توازن ہے اس میں بھی اس کا کردار بڑا مضبوط ہوگا پاکستان کا. بابر صاحب، پاکستان کا سفارتی قد الحمدللہ جب سے پاکستان نے یہ ایک ثالثی کا بیڑا اٹھایا ایران اور امریکہ کے درمیان، پاکستان کا سفارتی قد ویسے دنیا میں بہت اونچا ہوا ہے. اس معاہدے کے بعد میں آپ کے پاس اتفاق کرتا ہوں اس میں مزید اضافہ ہوگا. لائم لائٹ میں پاکستان ہے، پاکستان کی لیڈرشپ لائم لائٹ میں ہے. اور جہاں تک ایک دوسرے کو فائدہ پہنچانے کا تعلق، آپ کو میں نے کہا کہ تینوں ممالک کی کچھ ڈسٹنکٹ قسم کی اسٹرینتھ ہیں جن کا میں نے ذکر کیا. ان اسٹرینتھ سے تینوں ممالک فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور سب سے اچھی بات ہے اس وقت پاکستان کے پرائم منسٹر، پاکستان کے فیلڈ مارشل، ترکیہ کے صدر اور سعودی عربیہ کے جو ولی عہد ہے، ان چاروں کے درمیان جو ایک آئیڈیل انڈرسٹینڈنگ ہے، ایک ذہنی آمانگی ہے، اس کا بڑا فائدہ ہو رہا ہے. یہ دیکھیں اس طرح کی خواہش تو بہت دیر سے تھی، اس خواہش پہ عمل کیوں نہیں ہو سکا؟ ریزن وہ ہوتی ہے کہ جب لیڈرشپ میں اس طریقے سے ہم آہنگی ہو تو اس کا فائدہ پھر قوموں کو ہوتا ہے، انڈیویجولز کو نہیں ہوا کرتا. اور یہ ہم اب دیکھ رہے ہیں کہ اس کا فائدہ ہوا ہے اس معاہدے کی شکل میں. اور اس معاہدے کا آگے چل کے، جیسے میں کہہ رہا ہوں، اس معاہدے کا آگے چل کے پورے خطے کو فائدہ ہوگا. اور جو میں چیز اس میں دیکھ رہا ہوں، اسلامی ممالک بہت دیر سے اس چیز کی خواہش کا اظہار کرتے رہے ہیں کہ امہ میں ایک بلاک ہونا چاہیے. اس کو میں کوئی مسلم امہ کی بلاک کا نام نہیں دینا چاہتا، اس میں کوئی بھی آ سکتا ہے، بٹ اسلامی ممالک کم از کم دنیا کو بڑا کلیئر میسج گیا کہ اگر کسی کے بیچ میں کوئی اپنی اسٹرینتھ ہے، لیڈرشپ میں کوارڈینیشن ہے، تو اپنی سیکیورٹی کے لیے کچھ بھی آپ کر سکتے ہیں. یہ معاہدہ کسی کے خلاف کوئی جارحیت تو نہیں ہے، دفاعی معاہدہ ہے نا جی، لفظی دفاعی معاہدے کا نام دیا گیا ہے. یہ کسی کے خلاف کوئی جارحیت کا معاہدہ نہیں ہے. اس میں یہی کہا گیا ہے کہ کسی ایک کے اوپر اگر کوئی جارحیت ہوگی تو دوسرا بھی اس کو جارحیت تصور کرے گا. نیٹو بھی اس اصول کے تحت کام کرتا ہے. دنیا میں بہت سارے اس طرح کے معاہدے ہیں، آلدو ہمارے دشمن جو ہیں اس کو دوسرے کے سے پلے کرنے کی کوشش کریں گے، بٹ ان کی باتوں کوئی نہیں سنے گا، ان کی بات کو کوئی نہیں سنے گا کیونکہ اس میں حقیقت نہیں ہے، وہ دشمنی پر مبنی باتیں ہیں. لیکن کم از کم یہ ایک بڑا کلیئر میسج گیا ہے کہ پاکستان انشاءاللہ ابھی لیڈ رول میں، ہم کسی ڈیفرنٹ کانٹیکسٹ میں تھے، ابھی ڈیفرنٹ کانٹیکسٹ میں ہیں. اور گلف میں، مڈل ایسٹ میں یہ معاہدہ بتدریج آپ کو انلاج ہوتا، بڑھتا ہوا دوسرے ممالک اس میں شامل ہوتے ہوئے انشاءاللہ نظر آئے.